गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑनलाइन क्लासेस। आज हम गालिब का गज़ल नंबर पहला पढ़ेंगे। इससे पहले हमने हालत ज़िंदगी पढ़ा था। मुझे यकीन है कि आप लोगों ने उसको अपने नोटबुक पे लिखा होगा। इस वीडियो को आप लोग लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि मैं लास्ट में आपको इसकी तशरीह दूंगा, गज़ल की तशरीह दूंगा। चलिए पहले एक बार पढ़ लेते हैं। इब्न मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। बग रहा हूँ जुनूं में क्या क्या कुछ न समझे खुदा करे कोई। न सुनो गर बुरा कहे कोई, न कहो गर बुरा करे कोई। रोक लो गर गलत चले कोई, बख्श दो गर ख़ता करे कोई। कौन है जो नहीं है हाजतमंद, किसकी हाजत रवा करे कोई। क्या किया खिज़र ने सिकंदर से, अब किसे रहनुमा करे कोई। जब तवक्को ही उठ गई गालिब, क्यों किसी का गिला करे कोई। चलिए अब तशरीह करते हैं। पहला गज़ल का जो पहला शार है, इब्न मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। इस शार में मिर्ज़ा असदुल्ला खान गालिब फरमाते हैं कि इब्न मरियम का मतलब होता है मरियम का बेटा। मरियम का बेटा कौन था? हज़रत ईसा, जो कि मुर्दों को ज़िंदा करते थे और जो बीमार लोग होते हैं उनको क्या करते थे? ठीक करते थे, यानी उनकी बीमारी ठीक करते थे। इसीलिए गालिब फरमाते हैं कि अगर कोई हज़रत ईसा होने का दावा करता है तो करे, मैं तो तब मानूंगा जब मेरे दुख दर्द को दूर करे। अगर कोई मेरे जो दिल में दुख है, दर्द है, उसको अगर कोई दूर कर दे, उसका कोई इलाज करे, तब मैं मान लूँगा। शायर नंबर दूसरा है, बग रहा हूँ जुनूं में क्या क्या कुछ न समझे खुदा करे कोई। इस शायर में शायर फरमाते हैं कि जुनूं का मतलब होता है पागलपन, यानी दीवानगी। शायर फरमाते हैं कि मैं जुनूं में यानी दीवानगी में कुछ भी बग रहा हूँ, कुछ भी बोल रहा हूँ, खुदा करे कोई मेरी बातों को न समझे, यानी जो मैं कह रहा हूँ उसको समझ नहीं पाए। तीसरा शार, न सुनो गर बुरा कहे कोई, न कहो गर बुरा करे कोई। इस शायर में शायर हमें नसीहत करते हुए फरमाते हैं कि अगर कोई बुरा कहे, यानी अगर कोई आपको बुरा कहे तो उसकी बात मत सुनो, और अगर कोई तुम्हारे साथ बुरा करे तो उसका जिक्र किसी के सामने न करो, यानी उस बुराई को किसी के सामने मत जताओ। चौथा शार है, रोक लो गर गलत चले कोई, बख्श दो गर ख़ता करे कोई। इस शायर में भी शायर हमें नसीहत करते हुए फरमाते हैं कि अगर कोई तुम्हारे साथ अगर कोई गलत रास्ते पर चले, यानी गलत काम करे, तो उसको उस गलत रास्ते पर चलने से रोक लो, यानी गलत काम करने से रोक लो। और अगर किसी से गलती हो जाए, यानी आपके साथ कोई गलत काम करे, तो उसे माफ़ कर दो। पांचवा शायर है, कौन है जो नहीं है हाजतमंद, किसकी हाजत रवा करे कोई। इस शायर में शायर फरमाते हैं कि इस दुनिया में कौन ऐसा शख्स है, यानी इस दुनिया में जिसका कोई हाजत ना हो। इसीलिए कौन किसकी हाजत पूरा करे, यानी हर एक का अपना हाजत है, इसीलिए एक दूसरे का हाजत पूरा नहीं कर सकता। इसके बाद छठा शायर है, क्या किया खिज़र ने सिकंदर से, अब किसी रहनुमा करे कोई। इस शायर में एक वाक़या की तरफ इशारा करते हुए शायर फरमाते हैं कि वो वाक़या यानी एक वाक़या है जिसमें हज़रत खिज़र और सिकंदर एक साथ आब हयात की तलाश में जाते हैं। खिज़र सिकंदर को आब हयात तक ले जाते हैं, मगर सिकंदर आब हयात पर पहुँच के भी आब हयात पीने से क्या होता है, वो पी नहीं सकता, मतलब पी नहीं सका। वहाँ पहुँचने के बावजूद भी वो आब हयात पी नहीं पाया। इसलिए शायर फरमाते हैं कि हज़रत खिज़र के रहनुमाई के बावजूद सिकंदर आब हयात न पी सका। इसलिए अगर खिज़र सिकंदर की रहनुमाई न कर सका तो दूसरे से कोई क्या तवक्को करेगा, यानी क्या भरोसा करेगा, यानी दूसरा कैसे रहनुमाई कर सकता है। अगर खिज़र जैसा पैगंबर किसी का रहनुमाई नहीं कर पाया तो दूसरे लोग कैसे रहनुमाई कर पाएगा। रहनुमाई करना मीन्स रास्ता दिखाना, रास्ता कैसे दिखाएगा। लास्ट शायर है, जब तवक्को ही उठ गई गालिब, क्यों किसी का गिला करे कोई। इस आखिरी शायर में शायर फरमाते हैं कि
جب کسی سے کوئی توقع ہی نہیں رہی تو پھر کیوں کسی سے گلا شکوہ کرے. یعنی گلا وہاں پہ کیا جاتا ہے جہاں کوئی سننے والا ہو، جہاں پہ کوئی امید ہو. اگر کوئی امید ہی نہیں رہا تو کیوں گلا شکوہ کرے. تو اسی کے ساتھ ہمارا جو یہ غزل نمبر پہلا یہاں پر ختم ہوتے ہیں. اس کے بعد ہم اس کی تشریح کریں گے. تشریح نمبر پہلا ہے، یہ شعر مرزا اسد اللہ خان غالب کے غزل سے لیا گیا ہے. اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ ابن مریم یعنی حضرت عیسیٰ جو کہ مردوں کو زندہ کرتے تھے اور بیمار لوگوں کو ٹھیک کرتے تھے، اس لیے غالب فرماتے ہیں کہ اگر کوئی حضرت عیسیٰ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے تو کرے، میں تو تب مانوں گا جب میرے دکھ درد کو دور کرے. دوسرا شعر کا تشریح، شاعر فرماتے ہیں کہ میں جنوں میں دیوانگی میں کچھ بھی بگ رہا ہوں، خدا کرے کوئی میری باتوں کو نہ سمجھے. یعنی میری باتیں کسی کی سمجھ میں نہ آئے. تیسرے شعر کی تشریح، شاعر اس شعر میں ہمیں نصیحت دے رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ اگر کوئی برا کہے تو اس کی بات مت سنو، اور اگر کوئی تمہارے ساتھ برا کرے تو اس کا ذکر کسی کے سامنے نہ کرو، اس کو مت جتاؤ. چوتھا شعر کی تشریح ہے، اس شعر میں شاعر ہمیں نصیحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اگر کوئی غلط راستے پر چلے تو اس کو روک لو، اور اگر کسی سے غلطی ہو جائے یعنی آپ کے ساتھ کوئی غلط کام کرے تو اسے معاف کر دو. پانچواں شعر کی تشریح، شاعر فرماتے ہیں کہ کون ہے اس دنیا میں جس کی کوئی حاجت نہیں ہے، اس لیے کون کس کی حاجت پورا کرے گا. اس دنیا میں ہر کسی کا اپنا کوئی نہ کوئی حاجت ہے. چھٹا شعر کی تشریح، یہ شعر ایک واقعہ کی طرف اشارہ کر رہا ہے جس میں حضرت خضر سکندر کو آب حیات پلانے کے لیے لے جاتا ہے. خضر نے سکندر کو آب حیات تک پہنچا دیا لیکن سکندر آب حیات نہ پی سکا. اس لیے شاعر فرماتے ہیں کہ حضرت خضر کے رہنمائی کے باوجود سکندر آب حیات نہ پی سکا. اس لیے اگر خضر سکندر کی رہنمائی نہ کر سکا تو دوسرے سے کوئی کیا توقع کر سکتا ہے، یعنی دوسرا کیسے رہنمائی کر سکتا ہے. لاسٹ شعر کی تشریح، شاعر فرماتے ہیں کہ جب کسی سے کوئی توقع ہی نہیں رہی تو پھر کیوں کسی سے گلا شکوہ کرے. گلا تو وہاں کیا جاتا ہے جہاں کوئی سننے والا ہو، جہاں کوئی امید ہو. اس کے ساتھ ہمارا غزل نمبر پہلا یہاں پہ ختم ہوتے ہیں. تو آپ کو لوگ اس کی تشریح جو غزل نمبر 1 کا تشریح اس کو اپنے نوٹ بک پہ لکھ لیجیے گا اور لرن کیجیے گا. تھینک یو.